اور वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मौलाना अब्दुल शकूर के हादसे में जाँ बहक होने पर इज़हार अफसोस। मौलाना अब्दुल शकूर एक बाअमल आलिम, एक नज़रियाती सियासी कारकुन और नेक इंसान थे। मौलाना अब्दुल शकूर जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के मुतहरिक और नज़रियाती रहनुमा थे। मौलाना अब्दुल शकूर ने वज़ीर मजहबी उमूर के तौर पर बड़ी मेहनत, इखलास और ईमानदारी से फ़राइज़ सर अंजाम दिए हैं। सियासी और समाजी शख्सियात का मुफ्ती अब्दुल शकूर की हादसाती मौत पर अफसोस का इजहार किया गया है। मोहम्मद इमरान हमारे साथ मौजूद हैं। इमरान, अपडेट कीजिएगा इस मुतालिक। मोहम्मद इमरान से बात करने की कोशिश करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मौलाना अब्दुल शकूर के हादसे में जाँ बहक होने पर अफसोस का इजहार। मौलाना अब्दुल शकूर एक बाअमल आलिम, एक नज़रियाती सियासी कारकुन और एक नेक इंसान थे। मौलाना अब्दुल शकूर जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के मुतहरिक और नज़रियाती रहनुमा थे। एक बार फिर मोहम्मद इमरान ने हमें ज्वाइन किया है। मोहम्मद इमरान, अपडेट कीजिएगा। जी, वफाकी वज़ीर बराए मजहबी अमूर मुफ्ती अब्दुल शकूर जो कि एक ट्रैफिक हादसे में जाँ बहक हो गए थे, कुछ ही देर बाद उनकी नमाज जनाजा यहाँ पर इस्लामाबाद G6 में मस्जिद दारुस्सलाम में अदा की जाएगी। इस वक्त मस्जिद दारुस्सलाम में बड़ी तादाद में सियासी रहनुमा, जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान के रहनुमा और दीगर सियासी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद भी यहाँ पर उनकी नमाज जनाजा में शिरकत के लिए पहुँच रहे हैं। उनकी मैयत इस वक्त इस्लामाबाद के पोली क्लिनिक हॉस्पिटल में मौजूद है, जहां पर इस हादसे के फौरी बाद ही उनको मुंतकिल किया गया था, लेकिन ज़ख्मों की नोयत इतनी शदीद थी कि वो जाँबर नहीं हो सके थे और हस्पताल के हुकाम से जो हमारी बात हुई थी उनके मुताबिक जब उन्हें हॉस्पिटल लाया गया तब उनका इंतकाल हो चुका था। अब जो ज़रूरी कानूनी कार्रवाई है और मेडिकल का जो प्रोसेस है वो मुकम्मल होने के बाद कुछ देर बाद उनकी मैयत को यहाँ पर मस्जिद दारुस्सलाम मुंतकिल किया जाएगा और जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान के ज़राए के मुताबिक यहाँ पर PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान भी आएंगे और इम्कान ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि वही मुफ्ती अब्दुल शकूर का नमाज जनाजा पढ़ाएंगे। साबिक़ वज़ीर यूसुफ रज़ा गिलानी भी वक्त यहाँ पर मस्जिद दारुस्सलाम पहुँचे हैं, वो भी नमाज जनाजा में शिरकत करेंगे और सिक्योरिटी के ख़ुसूसी इंतज़ामात किए गए हैं। इस्लामाबाद पुलिस की भारी नफरी यहाँ पर तैनात की गई है। पोली क्लिनिक से कोई ज़्यादा दूर नहीं है ये मस्जिद दारुस्सलाम, तकरीबन कोई 200 मीटर के फासले पर ये मस्जिद है जहाँ पर मुफ्ती अब्दुल शकूर की नमाज जनाजा अदा की जानी है। इस वाक़े की CCTV फुटेज भी सामने आई है जिसमें देखा जा सकता है कि एक तेज़ रफ्तार ब्लैक वीगो जो है वो मुफ्ती अब्दुल शकूर की गाड़ी को हिट करता है, जिसके बाद जो है वो शदीद ज़ख्मी हुए और फिर ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए जाँ बहक हो गए। इस हादसे के फौरी बाद उन्हें इस्लामाबाद के पोली क्लिनिक हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया जो कि तकरीबन 1 से 1.5 किलोमीटर के फासले पर है जहाँ पर यह हादसा पेश आया और पोली क्लिनिक का दरमियानी जो फासला है वो तकरीबन 1.5 किलोमीटर है और वहाँ पर जो है वो ज़रूरी कानूनी कार्रवाई अमल में लाई गई और मेडिकल के बाद अब उनकी मैयत जो है वो मस्जिद दारुस्सलाम शिफ्ट की जाएगी जहाँ उनकी नमाज जनाजा अदा की जानी है। मोहम्मद इमरान, ये भी बताएगा कि कौन कौन सी अहम शख्सियात वहाँ पर मौजूद हैं और जस्ते खाकी को लकी मरवत कब तक मुंतकिल किया जाएगा? जी, पहले यहाँ पर नमाज जनाजा अदा की जाएगी और उसके बाद ही उनकी मैयत उनके आबाई इलाके लकी मरवत में मुंतकिल की जाएगी। अभी थोड़ी देर पहले सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी जो कि सेनेट में कायदे ऐवान भी हैं और साबिक़ वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं, वो यहाँ पर पहुँचे हैं। इसके अलावा वफाकी वज़ीर असद महमूद यहाँ पर थे। JUIF के मुतअद्दिद रहनुमा यहाँ पर मौजूद हैं। दीगर सियासी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद और मुख्तलिफ़ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले शख्सियात जो हैं वो भी यहाँ पर मस्जिद दारुस्सलाम पहुँच रहे हैं और इस नमाज जनाजा में शिरकत करेंगे। इस वक्त नमाज जनाजा की जो तैयारियाँ हैं वो यहाँ पर मस्जिद दारुस्सलाम में जारी हैं। एक एम्बुलेंस के ज़रिए मुफ्ती अब्दुल शकूर की मैयत को मस्जिद सियासी और मजहबी खिदमात को खिराज तहसीन पेश किया गया। और मोहम्मद इमरान हमारे साथ मौजूद थे, आपका शुक्रिया। वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर मुफ्ती अब्दुल शकूर की नमाज जनाजा कुछ देर बाद CTA अस्पताल के करीब मस्जिद दारुल-सलाम में अदा की जाएगी। इसी पर बात करने के लिए आदिल तनोली हमारे साथ मौजूद हैं। आदिल, बताएगा आप इस वक्त कहाँ पर मौजूद हैं और ये भी बताएगा कि नमाज जनाजा कब तक अदा कर दी जाएगी? जी देखें, ट्रैफिक हादसे में वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर मुफ्ती अब्दुल शकूर जो जाँ बहक हुए हैं उनका पोली क्लिनिक अस्पताल में जो है तमाम तर
جو ڈاکٹر ہیں ان کی جانب سے ان کی ڈیڈ باڈی کا جو معائنہ ہے وہ مکمل کر لیا گیا ہے۔ دوسری جانب جو JUI کے رہنما ہیں ان کی جانب سے بھی پہلے اسلام آباد میں ہی ان کی نماز جنازہ جو ہے وہ کرنے کا اعلان کیا گیا ہے، اور اس کے بعد ان کی جو میت ہے اس کو ان کے آبائی علاقے لکی مروت روانہ کیا جائے گا۔ دیگر لوگ بھی ان کے ساتھ جو وہ زخمی ہوئے ہیں وہ بھی پولی کلینک اسپتال میں ہی موجود ہیں، لیکن ان کا ایک نماز جنازہ جو ہے وہ مفتی عبدالشکور کے جو قریبی رفقا ہیں ان کی جانب سے اور JUI کے جو مقامی قیادت ہے ان کی جانب سے اسلام آباد میں ادا کر کے اس کے بعد لکی مروت روانہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، کیونکہ مفتی عبدالشکور کا جو حادثہ ہوا ہے سیکریٹریٹ چوک پر، تو اس کے بعد ان کی ڈیڈ باڈی کو پولی کلینک اسپتال منتقل کیا گیا ہے، جہاں پر ڈاکٹر کی جانب سے ان کا جو ہے معائنہ کیا گیا ہے۔ ان کے مختلف جو ڈیتھ کی جو بنیاد ہے اس کو جاننے کے لیے بھی میڈیکل بورڈ جو ہے ان کی جانب سے معائنہ کیا گیا ہے، تاہم JUI کی مقامی رہنما جو ہے ان کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ مفتی عبدالشکور کی نماز جنازہ پہلے اسلام آباد میں ہی ادا کی جائے گی اور اس کے بعد لکی مروت ان کی ڈیڈ باڈی جو ہے اس کو منتقل کیا جائے گا، اور اس سلسلے میں تمام تیاریاں جو ہیں وہ بھی مکمل کی جا رہی ہیں۔ مولانا عبدالشکور ایک باعمل عالم تھے اور ایک نظریاتی سیاسی کارکن اور ایک نیک انسان تھے، وزیر اعظم کی جانب سے یہ کہا گیا۔ آپ ہمارے ساتھ موجود تھے عادل، آپ کا شکریہ۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ، پیٹرول 10 روپے فی لیٹر مہنگا، نئی قیمت 282 روپے ہو گئی۔ مٹی کے تیل کی قیمت میں فی لیٹر 5 روپے 78 پیسے کا اضافہ۔ ہائی سپیڈ ڈیزل اور لائٹ ڈیزل کی قیمتیں برقرار رہیں گی، قیمتوں کا اطلاق ہو چکا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہو چکا ہے، پیٹرول 10 روپے فی لیٹر مہنگا اور نئی قیمت 282 روپے ہو گئی۔ پیٹرول پروڈکٹس کی قیمتیں کافی پچھلے 15 دنوں میں بڑھی ہیں، اور اس کے ساتھ جو روپے کی قدر ہے اس حوالے سے جو اوگرا کی ریکمنڈیشنز تھیں ان کو جتنا کم کیا جا سکتا تھا اس کو کم کیا گیا ہے، اور فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ پیٹرول کی قیمت میں صرف 10 روپے فی لیٹر کا اضافہ کیا جائے، جو کہ 272 روپے سے 282 روپے فی لیٹر۔ ڈیزل کی قیمت میں بالکل اضافہ نہ کیا جائے اور وہ برقرار رہے گی 293 روپے فی لیٹر۔ یہ جو لائٹ ڈیزل آئل ہے اس کی قیمت بھی برقرار رکھی جائے، وہ 174 روپے 68 پیسے فی لیٹر ہی رہے گی اور کوئی اضافہ نہیں ہوگا۔ اور جو کیروسین آئل ہے اس میں 5 روپے 78 پیسے کے اضافے سے نئی قیمت 186 روپے 7 پیسے ہوگی۔ PDM کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ تضادات کا شکار ہے، 90 دن میں الیکشن ضروری ہے تو بات چیت کا آپشن کیوں دیا گیا؟ ایکٹ بننے سے پہلے ہی 8 رکنی بینچ بنا دیا گیا، پھر ایک ہی نشست میں فیصلہ ہو گیا۔ ہر شعبے میں مداخلت ہوگی تو اسے عدالتی مارشل لا کہیں گے۔ وہ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے۔ سپریم کورٹ تضادات کا شکار ہے۔ ایک طرف وہ کہتے ہیں آئین کا تقاضا ہے کہ 90 دن کے اندر اندر الیکشن ہوں گے، دوسری طرف وہ ہمیں کہتا ہے کہ آپس میں بات کر کے طے کرو۔ ابھی وہ ایکٹ بنا نہیں، چیف جسٹس صاحب نے 8 رکنی بینچ بلا لیا، فوری طور پر بلایا۔ کیا جج نے دوسرے فریق کی بات نہیں سننی؟ اس نے حکومت کو بلایا اور ایک ہی نشست میں فیصلہ دے دیا، اور پھر کہتے ہیں یہ فیصلے تسلیم کرو۔ کیسے تسلیم کریں ہم لوگ؟ ہم رائے رکھتے ہیں تو اس طرح تو نہیں کہ جانوروں کی طرح اب ہمارے سامنے جو چارہ ڈالے ہم قبول کرتے رہیں۔ تو پارلیمنٹ کے اختیارات پر قبضہ، تو الیکشن کمیشن کے اختیارات پر قبضہ، تو انتظامیہ کے اختیارات پر قبضہ۔ اگر سپریم کورٹ اس طرح ہے تو پھر ہم اس کو عدالت کہنے کی بجائے ایک عدالتی مارشل لا سے تعبیر کر سکتے ہیں۔ سیاسی لوگ معاملات کو قابو میں رکھے ہوئے ہیں، اور ٹھیک ہے جب اضطراب ہوتا ہے، کچھ تھوڑا ہنگامہ آرائی ہوتی ہے تو مثبت کام میں رکاوٹیں آتی ہیں۔ اگر کوئی اس کو لاڈ بھی کرتا ہے، ان کو بھی میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ تم شرمندگی کے علاوہ تمہارا اور کوئی مستقبل نہیں ہے۔ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان سیاسی تناؤ، امیر جماعت اسلامی سراج الحق مفاہمت کے لیے سرگرم ہو گئے۔ سراج الحق کی وزیر اعظم شہباز شریف اور عمران خان سے ملاقاتیں، عمران خان نے خود حکومت کے ساتھ کسی بھی طرح کے مذاکرات کرنے سے انکار کر دیا۔ سراج الحق کہتے ہیں کہ حکومت اور اپوزیشن میں اعتماد کا شدید فقدان ہے۔ اس حوالے سے دیکھیے یہ رپورٹ۔ حکومت اور اپوزیشن میں کشیدگی کم کرنے کے لیے امیر جماعت اسلامی متحرک سراج الحق کی پہلے وزیر اعظم شہباز شریف، بعد میں عمران خان سے اہم بیٹھک۔ سیاسی صورتحال کو سیاسی
तरीके से मिल बैठ कर हल करने पर जोर दिया। अमीर जमात इस्लामी ने मॉडल टाउन में शहबाज शरीफ से मुलाकात की। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात पर तबादला ख्याल किया गया। सिराजुल हक ने एक ही वक्त में मुल्क भर में इंतखाबात करवाना बेहतर करार दिया। अमीर जमात इस्लामी ने शहबाज शरीफ को इमरान खान से मुज़ाकरात का मशवरा भी दिया। शहबाज शरीफ ने इत्तेहादियों से मुशावरत के बाद जवाब देने के लिए वक्त मांग लिया। सिराजुल हक शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद जमान पार्क पहुंचे और इमरान खान को भी सियासी जमातों से मुज़ाकरात के लिए कायल करने की कोशिश की। अमीर जमात इस्लामी का कहना था कि मुल्क इस वक्त किसी गैर यकीनी सूरत हाल का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मुल्की मुफाद के लिए तमाम सियासी जमातें मुज़ाकरात की तरफ आएं। ज़राए ने दावा किया है कि इमरान खान ने सिराजुल हक को पैगाम दिया कि इंतखाबात के हवाले से कोई चीज़ वाज़े हो तो अपने नुमाइंदे भेज सकता हूँ। हुकूमत के साथ बराह रास्त किसी तरह के मुज़ाकरात नहीं करूँगा। अब तक के लिए इतना